बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि तहरीक लबैक का जो लॉन्ग मार्च जो इस वक्त मिलियन मार्च में तब्दील हो चुका है वो फैज़ाबाद में रुका हुआ है। मैं किसी ज़ाती मसरूफियात की वजह से नहीं जा सका, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि मेरा छोटा भाई इस टाइम मरकज़ का जो कंटेनर है, हाफिज़ साद रिजवी साहब का कंटेनर, उसके साथ साथ वो मौजूद है और पल पल की जो खबर है वो मुझे दे रहा है। अल्लाह का शुक्र है, मेरा छोटा भाई है, वो कोई भी तहरीक लबैक का धरना हो, जलसा हो, एहतजाज हो, लॉन्ग मार्च हो, कुछ भी हो, वो हर मुमकिन कोशिश करता है वहाँ पहुँचता है। शायद अल्लाह माफ़ करे इसलिए हम थोड़ी सुस्ती कर जाते हैं कि चलो यार हमारी नुमाइंदगी हो रही है। पर क्या नाजरीन, बहुत सारी झूठी खबरें इस लॉन्ग मार्च के हवाले से फैलाई जा रही हैं, साद रिजवी साहब से जोड़ी जा रही हैं, वो भी आप लोगों के सामने रखना है। पल पल की खबर जो मुझे धरने से मिल रही है, लॉन्ग मार्च से मिल रही है, जो अब मैं 6:05 में ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और तकरीबन 5-10 मिनट पहले ही मेरी भाई से तफसीली गुफ्तगू हुई कि मरकज़ की तरफ से क्या ऐलान हो सकता है, वो धरना देंगे, ये एहतजाज जो या लॉन्ग मार्च है ये ख़त्म कर देंगे। उसके हवाले से उसने मुझे क्या बताया वो पूरी डिटेल आप लोगों के सामने रखनी है। झूठी खबरों को निशानदेही करनी है जो साद रिजवी साहब से जोड़ी जा रही हैं। लेकिन मैं सबसे पहले बात करूंगा इमरान रियाज के ऊपर, क्योंकि इमरान रियाज ने एक ट्वीट किया तहरीक लबैक के मुतल्लिक। अच्छा, उस ट्वीट में वल्लाह आलम अपना झूठ बोल रहा है इमरान रियाज, या अगर वो सच बोल रहा है तो तहरीक लबैक के कारकुनों ने ही तहरीक लबैक का सर शर्म से झुका दिया। क्यों इतनी इमरान रियाज को अहमियत दी? फिर इमरान रियाज ने कुछ मुनाफिकत से काम लिया। सबसे पहले उस ट्वीट के ऊपर बात करते हैं कि उसने ट्वीट तहरीक लबैक का जो मौजूदा लॉन्ग मार्च है उस हवाले से उसने ट्वीट किया है। क्या ट्वीट किया है नाज़रीन? इमरान रियाज कहता है कि तहरीक लबैक के भाइयों से गुजारिश है कि मुझे मालूम हो चुका है कि आप एक मार्च करने जा रहे हैं। हालांकि मार्च शुरू हो चुका है, ये चंद 2-3 घंटे पहले का ट्वीट है। अच्छा, तहरीक लबैक के भाइयों से गुजारिश है कि मुझे मालूम हो चुका है कि आप एक मार्च करने जा रहे हैं, इंशाल्लाह खबरों में जरूर जगह देंगे। यानी तहरीक लबैक वाले को कह रहा है कि अल्लाह को मंजूर होया तो हम अपनी खबरों में आपको जगह जरूर देंगे। जिस तरह इकरारुल हसन ने कहा था कि मैं तहरीक लबैक के लिए आवाज उठाता रहूंगा, इसने भी इसी तरह की कुछ खबरें दी हैं कि जरूर जगह देंगे, मगर मेहरबानी फरमाकर सिर्फ एक फोकल पर्सन मुकर्रर कीजिए। दर्जनों मुख्तलिफ नंबर से एक ही तरह के पैगामात क्यों भिजवाए जा रहे हैं? हाथ होला रखो सरकार, हम काफी अरसे से फलस्तीन के इशू पर काम कर रहे हैं। आप देर आए पर दुरुस्त आए, आपको खुश आमदीद। अब नाजरीन, इसको तहरीक लबैक के किसी बंदे ने फोन किया या मैसेज किया या किस तरह से भी पैगाम भिजवाया जिसका वो जिक्र कर रहा है कि आप हमारे लिए आवाज उठाएं। अच्छा, वैसे जो ट्वीट करके फेसबुक के ऊपर जो तनकीद की सूरत में सहाफियों के ऊपर बात होती है वो तो चलती है कि यार आप तहरीक लबैक के लिए आवाज नहीं उठाते, फलस्तीन के लिए आवाज नहीं उठाते, आपको तहरीक लबैक से क्या मसला है? वो तो एक अलग बात है, वो एक अलग इशू है। लेकिन स्पेशली रिक्वेस्ट करके किसी सहाफी को ये कहना कि प्लीज हमारे लिए आवाज उठाओ या तहरीक लबैक के लिए आवाज उठाओ, तो ये नामुनासिब है। इसके ऊपर तहरीक लबैक के लोगों ने ही तनकीद किया है कि जिस आदमी ने भी इमरान रियाज को ये पैगाम भेजा, मैसेज भेजा, तो उसने अच्छा नहीं किया। इमरान रियाज को मैसेज नहीं भेजना चाहिए था। लेकिन इमरान रियाज ने गलत ट्वीट क्या किया कि वो कहता है कि भाई हम काफी अरसे से फलस्तीन के मुतालिक आवाज उठा रहे हैं, हालांकि कोई आवाज नहीं उठा रहे। वो इस टाइम बिल्कुल इमरान खान के यानी कि असीर हो चुका है उसका, वो सुबह शाम वो इमरान खान के ही पीछे लगा हुआ है। मैंने कोई मैं अक्सर इसकी वीडियो सुनता रहता हूँ, मैंने कोई ऐसी इसकी वीडियो कोई ऐसे यानी कि नहीं देखा कि जिसने इसने तहरीके फलस्तीन के लिए आवाज उठाया हो। तहरीक इंसाफ भी सामने है, तहरीक इंसाफ ने भी कोई एहतजाज नहीं किया, कोई सोशल मीडिया के ऊपर कहीं भी उन्होंने फलस्तीन के बारे में कुछ नहीं कहा है। और ये मौसूफ कह रहा है कि हम काफी अर्से से फलस्तीन के ऊपर काम कर रहे हैं, आप देर आए दुरुस्त आए। शर्म से डूब मरना चाहिए इसको कि सबसे पहले फलस्तीन के हक में जो आवाज उठाई वो साद रिजवी साहब ने उठाई।
سب سے پہلے احتجاج کیا، مسلسل یہ احتجاج میں آئے، اپنی تقریروں میں، اپنے خطبات میں وہ ہمیشہ فلسطین کا ذکر کرتے ہیں، بلکہ انہوں نے تو ایک باقاعدہ عملی کام جو اس کی مصنوعات ہے اس کا بھی بائیکاٹ کیا ہوا ہے، لیکن یہ کہتا ہے کہ آپ دیر آئے، آپ یعنی کہ درست آئے۔ اس کو ایک جواب دیا ہے اختر علی جو تحریک لبیک کا بہت ہی اچھا یعنی کہ وہ ٹویٹر کے اوپر ایکٹر ہے، وہ کہتا ہے کہ عمران ریاض تمہارے لیے ایک شعر ہے کہ رنگ کالے چل جاندے دل کالے نہیں چل دے، ٹھیک جواب دیا اس کو پڑھ کر عمران ریاض نے یہ ٹویٹ کیا ہے۔ اب ناظرین بات کرتے ہیں کہ جو دھرنے کے حوالے، جو لانگ مارچ کے حوالے سے میرا بھائی شروع سے صبح سے وہ پہنچا ہوا ہے، بلکہ رات کو وہ پہنچ گئے تھے، مختلف قسم کی وہ ویڈیو بھی بھیج رہا ہے، ویڈیو آپ واٹس ایپ میں دیکھ رہے ہوں گے، فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر میں بہت ساری ویڈیو ہیں۔ تو میرے اس سے یہی بات ہو رہی ہے کہ تحریک لبیک نے کا آگے کا کیا عمل ہے۔ وہ کہہ رہا تھا کہ ہم فیض آباد کی طرف جا رہے ہیں، ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے، ابھی کچھ خبر نہیں ہے کہ کیا ہونے والا ہے کیا نہیں ہونے والا ہے، لیکن ٹویٹر کے اوپر جو جھوٹی خبر پھیلائی جا رہی ہے، جو 100% وہ جھوٹی خبر ہے، یہ خبر پھیلائی جا رہی ہے کہ حافظ سعد رضوی صاحب نے دھرنے کا اعلان کر دیا ہے، جب تک ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے ہم دھرنا دیں گے۔ یہ بالکل جھوٹی خبر ہے، بالکل فیک خبر ہے، اس میں کوئی بھی حقیقت نہیں ہے۔ ابھی جو میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس سے چند منٹ یعنی 10 منٹ پہلے میری بھائی سے تفصیلی گفتگو ہوئی، تو میرے بھائی نے مجھے کہا ہے کہ 1.5 گھنٹے کا وقفہ دیا گیا ہے نماز کے لیے، عصر کی نماز، مغرب کی نماز کے بعد آگے کا جو عمل ہے اس کا حافظ سعد رضوی صاحب اعلان کریں گے۔ ابھی تک کچھ معلوم نہیں ہے، بس طرح طرح کی باتیں ہو رہی ہیں، کوئی کہہ رہا ہے کہ دھرنا ہوگا، کوئی کہہ رہا ہے کہ وارننگ ہوگی کہ بھئی اب ہم حکومت کو وارننگ دیتے ہیں کہ اگر آپ نے ہمارے مطالبات نہیں مانے تو ہم 10 دن بعد آئیں گے، 20 دن بعد آئیں گے، اس طرح کی یعنی کہ باتیں ہو رہی ہیں۔ لیکن ابھی تک جو 1.5 گھنٹہ ٹائم ملا ہے مرکز کی طرف سے کارکنوں کو کہ آپ ریلیکس ہو جائیں، آپ یعنی کہ وہ کافی لمبا سفر کر کے پیدل چل کے آئے تو آپ نماز پڑھیں، کھانا پینا، جس نے واش روم وغیرہ یعنی کہ آپ بالکل تر و تازہ ہو جائیں، 1.5 گھنٹے کے بعد یعنی اعلان ہوگا۔ اب ناظرین 1.5 گھنٹے کے بعد کیا اعلان ہوتا ہے، کیا خبر آئے گی، وہ یقیناً آپ لوگوں کو مل جائے گی، لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس ٹائم جو خبریں چل رہی ہیں کہ سعد رضوی صاحب نے دھرنے کا اعلان کر دیا ہے تو یہ بالکل جھوٹی خبر ہے۔ دوسرا ایک اور ویڈیو بھی وائرل ہوئی کہ کہیں پولیس والوں نے، اکثر تو بہت ساری اچھی جگہ میں نے اپنے بھائی سے بھی پوچھا، وہ کہتا ہے کہیں بھی کسی جگہ میں پولیس نے ہم کو پریشان نہیں کیا ہے، بالکل آرام سے یہ مارچ چل رہا تھا۔ لیکن ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس کی میں ابھی پوری تو تصدیق میں نہیں کر سکتا، لیکن مجھے کم از کم لگتا ہے کہ یہ اسی لانگ مارچ کی ہے کہ جو بڑی گاڑیاں ہیں ان کو پولیس والے توڑ رہے ہیں، یعنی کہ جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ پہلے جتنے بھی ایسے تحریک لبیک کے دھرنے یا لانگ مارچ ہوئے تو اس میں پولیس والے ایسی ہی حرکت کرتے ہیں کہ ان کو گاڑیوں کو توڑا جاتا ہے، پھر وہ الزام لگا دیتے ہیں تحریک لبیک کے اوپر۔ لیکن اب تو ماشاءاللہ سوشل میڈیا کا دور ہے، یہ سب کچھ سامنے آ جاتا ہے، وہ ویڈیو وائرل ہو کے سامنے آ گئی ہیں کہ اس میں تحریک لبیک کے لوگ نہیں ہیں بلکہ پولیس والے خود ان گاڑیوں کو توڑ رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں ناظرین 1.5 گھنٹے بعد مرکز کی طرف سے حافظ سعد رضوی صاحب کیا اعلان کرتے ہیں۔ کارکنوں کو یعنی کہ بڑا جوش و خروش پایا جاتا ہے، کارکن مطمئن ہے، وہ اپنا پورا سامان بیگ کے ساتھ وہ گئے ہوئے ہیں، وہ ہر قسم کا جو مرکز کی طرف سے فیصلہ ہوگا اس کے اوپر وہ لبیک کرنے کے لیے تیار ہیں۔ برکت دیکھتے ہیں کہ مرکز سے جو اعلان ہوتا ہے وہ بعد میں ہوگا، تقریباً 1.5 گھنٹے 2 گھنٹے بعد ہوگا، کیا ہوگا وہ آپ لوگوں کے سامنے آ جائے گا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ